अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। दो इंतहाई अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ और पब्लिक डिमांड पे ये दोनों वीडियोस बन रही हैं, इसलिए मैंने सोचा कि कम वक्त में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाए, इसलिए अलग अलग वीडियोस बनाने के बजाय एक ही वीडियो में दोनों चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले तो आज के वीडियो में, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पिछले काफ़ी दिनों से सजल और आहत के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं, जिसके बारे में मैं आपको आगाह करती चली जा रही हूँ। अब मज़ीद दो बातें सामने आई हैं, क्योंकि जैसे आप लोग जानते हैं कि सजल और आहत की तलाक के बाद से लेकर अब तक सजल ने खुद या उनके शौहर एक्स हस्बैंड यानी आहद ने या उनके ससुराल वालों में से किसी ने भी अपनी ज़बान नहीं खोली, किसी किस्म की कोई तस्दीक या तरदीद भी उन्होंने नहीं की। लेकिन अब इस सिलसिले में उनकी वालदा का पहला बयान सामने आ गया है, यानी मदर इन लॉ की बात कर रही हूँ, यानी आहद की वालदा और सज्जल की सास। उन्होंने क्या कहा है आज के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी, और ये भी बताऊंगी कि एक और बंदा सामने आया है जिसने इस बात का मुबैना दावा कर दिया है कि सज्जल जो हैं उन्होंने तलाक जो है वो किस वजह से ली है, क्योंकि इससे पहले जो असल तलाक की वजह थी वो मैंने आपको बताई थी। लेकिन अब एक और दावा सामने आया है, और वो दावा क्या है और उस तलाक की वजह क्या है वो भी आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ जो दूसरी खबर मैं आपको बताऊंगी वो आपको पता है कि अदाकारा सना जावेद के सितारे आजकल गर्दिश में है। जैसे कि आपको पता है कि उन्होंने काफ़ी मॉडल्स के साथ बदतमीज़ी की, बहुत सारे मेकअप आर्टिस्ट उनके खिलाफ उठकर खड़े हुए, और उसके बाद जो अवाम है वो लगातार उनको ये बोल रही है कि जनाब हम इस एक्ट्रेस को अब मज़ीद नहीं देखना चाहते, इसका बाइकआउट किया जाए। उसके बाद आप सब लोगों ने देखा कि सना जावेद जो हैं वो एक इंडोर्समेंट कर रही थी, एक कमर्शियल कर रही थी, एक ब्रांड शूट कर रही थी, जिससे उनको निकाल दिया गया था। और अब हम टीवी का एक ड्रामा है जिसमें उनको कास्ट किया गया था, क्या उस ड्रामे से भी उनकी छुट्टी कर दी गई है, ये भी आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जी तो जनाब, सबसे पहले शुरू करते हैं सज्जल और आहत से। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैंने आपको पिछले वीडियो में, और जब से ये किस्सा शुरू हुआ है तब से लेकर अब तक जितनी भी बातें उनके बारे में आई हैं वो सब मैंने आपको अपडेट की हैं। सज्जल और आहत की तलाक के बारे में और उनकी सेपरेशन के बारे में हमने आपको उस वक्त बताया था जब इस बारे में शायद किसी को भी पता नहीं था। लेकिन अब जनाब आली मामला कुछ यूँ है कि पिछले दिनों जो मैंने वीडियो बनाया है उसमें ये मुबैना दावा सामने आया था कि सज्जल जो हैं वो फिल्म्स में काम करना चाहती थी, जबकि आहद उनके ऊपर पाबंदी लगा रहे थे। और अभी रिसेंटली आपने देखा सज्जल की फिल्म भी आई, लेकिन उसके प्रीमियर पर उनके शौहर नहीं आए, क्योंकि वो किसी सूरत नहीं चाहते थे कि सज्जल जो है वो फिल्मों में काम करे। और उसके बाद सज्जल ने उनसे तलाक ले ली। लेकिन अब जनाब एक और नया दावा सामने आया है, और जिस शख्स ने ये दावा किया है लोग उसका सोशल मीडिया पे उसे काफ़ी ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं। जनाब उस शख्स का नाम है मतलूब ताहिर, और उन्होंने ये दावा किया है कि जो आहद हैं वो एक एक्ट्रेस के साथ रंगे हाथों कुछ अजीबो गरीब हरकतें करते हुए पकड़े गए थे, आप समझ गए होंगे। और जब उनको रंगे हाथों यानी कि रेड हैंडेड कैच किया था सज्जल ने, तो उसके बाद उनका दिल टूट गया और तभी से वो अपने शौहर से अलग रह रही हैं। क्या कहा उन्होंने, जरा ये सुनिए। आहद अगर सच बोलें तो ही मस्ट टेल यू कि व्हाट वाज द अच्छी बात होगी। बहुत सारे लोग मीडिया में उनको जानते भी हैं, शोबिज़ में उनको जानते भी हैं, द काइंड ऑफ पर्सन ही इज, द काइंड ऑफ अफेयर्स ही हैड। तो इट विल बी इजी फॉर हिम, ये चांस होगा उनके पास एक बड़ा आदमी बनने का कि ठीक है इट वाज मी, वो मेरी गलती थी। वो एक स्टार भी हैं जिनके वो साथ थे, और वो किस हालत में पकड़े गए तो मतलब ये बहुत सारे लोगों को इस बात का पता है। तो खैर लेट्स होप फॉर द बेस्ट, लेट्स होप दैट सज्जल के लिए आगे बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं जिंदगी। जी तो आप लोगों ने सुन लिया कि वो क्या कह रही हैं। अब सोशल मीडिया पे लोगों ने उनको ट्रोल किया है काफ़ी ज़्यादा। कोई तो कह रहा है कि अगर तो आहद ने ये किया है तो बहुत गलत किया है, और कोई ये कह रहा है कि मतलूब ताहिर नाम का जो शख्स है ये व्यूज़ लेने के लिए इस तरह के दावे कर रहा है। जबकि हम लोगों को समझ आ जाती है, अगर आप मुझसे ज़ाती तौर पर पूछें तो इनकी जो बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरीके से ये बात कर रहे हैं मतलूब ताहिर, तो मुझे लगता है कि इनकी बात में सदाकत है, और यकीनन इसमें किसी हद तक कोई ना कोई बात ज़रूर है, और मुझे लग रहा है कि ये झूठ नहीं बोल रहे। अब जनाब मैं आपको एक और बात बताती हूँ कि जो आहद की वालदा हैं वो बहुत ज़्यादा सज्जल के करीब थी, लेकिन जब से ये वाक़या हुआ है ना तो उन्होंने ना उनकी फैमिली में से किसी ने इस चीज़ की तस्दीक या तरदीद की है। अब एक फ़ैन पेज है जो कि बना हुआ है आहद के फ़ैन के नाम से, और उनका इंस्टाग्राम पे भी अकाउंट है, और वहाँ पर बातचीत हो रही थी सज्जल और आहद की अलहदगी को लेकर। वहाँ पर जो आहद की वालदा हैं जिनका नाम है समरा रज़ा मीर, उन्होंने डायरेक्ट आकर अपनी वेरीफाइड अकाउंट से आकर उन्होंने कमेंट किया, जिसमें उन्होंने ये लिखा कि आप लोग उन दोनों के लिए दुआ करें, और साथ कहा कि आपकी मोहब्बत का बेहद शुक्रिया। तो ये पहला ऑफिशियल उनका बयान है जो उनकी फैमिली में से किसी की तरफ से आया है, क्योंकि वो अब भी लोगों को जब उन्होंने कहा कि आप उनके लिए दुआ करें
اس کے دو مطلب نکلتے ہیں. ایک یہ کہ ٹھیک ہے ان کی علیحدگی ہونی تھی، ان کی ہو گئی ہے، لیکن اب آپ ان کے لیے دعا کریں کہ ان کی اگلی زندگی اچھی گزرے. لیکن سوشل میڈیا کے لوگ اس کا مطلب کچھ اور لے رہے ہیں. وہ یہ لے رہے ہیں کہ ان کی والدہ نے جو کہا ہے کہ آپ ان کے لیے دعا کریں، مطلب اب بھی کوئی چانس باقی ہے. کیونکہ ظاہری بات ہے سجل کے جو فینز ہیں یا جو احد کے فینز ہیں وہ کسی صورت اس جوڑی کو جدا ہوتے نہیں دیکھ سکتے. جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ پچھلے دنوں میں سجل کی ایک فین جو ہیں انہوں نے جب یہ خبر سنی تھی تو ان کا انتقال بھی ہو گیا تھا، اور لوگ جو ہیں وہ کافی بروکن ہارٹ ہیں. یعنی اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ کسی صورت اس جوڑی کو الگ نہیں دیکھنا چاہتے. لوگوں نے یہاں تک کہا کہ ہمارا محبت سے اعتبار ہی اٹھ گیا ہے جب سے ہم نے اس جوڑی کو الگ ہوتے دیکھا ہے. تو ہماری بھی دعائیں ان کے ساتھ ہیں. لیکن ابھی تک تو یہی خبریں ہیں کہ طلاق جو ہے وہ ہو چکی ہے یا پھر طلاق کا پروسیس چل رہا ہے. اب جناب چلتے ہیں دوسری خبر کی طرف. دوسری خبر ہے جی کالا ڈوریا نام کا ایک ڈرامہ ہم ٹی وی سے آنے والا ہے جس کی رائٹر جو ہیں وہ ہیں سائمہ اکرم. انہوں نے سنو چندہ نام کا ایک ڈرامہ بھی لکھا تھا اور چپکے چپکے بھی ان کا ایک سیریل آیا ہے، اور آج کل بھی ایک ڈرامہ جو امین اقبال کا ہے وہ چل رہا ہے. اور اس ڈرامے کے اندر جو کاسٹ کی گئی تھی اس میں نمبر 1 جو سب سے پہلے ہیرو کاسٹ کیے گئے تھے وہ فرحان سعید تھے، اور ان کے ساتھ جناب فرحان سعید کے ساتھ ثنا جاوید کو اس ڈرامے میں رکھا گیا تھا. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ 2 مرتبہ اس ڈرامے کی کاسٹ جو ہے وہ چینج کی گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈرامہ جلد از جلد لگنا ہے، لیکن انفارچونیٹلی کیونکہ جب سے ثنا جاوید کا اسکینڈل آیا تو لوگ اس چیز کی بہت زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی صورت ثنا جاوید کو اس ڈرامے میں نہیں دیکھنا چاہتے. جبکہ دوسری طرف جو فرحان سعید ہیں انہوں نے نامعلوم وجوہات کی بنا پر اس ڈرامے سے انکار کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا میں یہ ڈرامہ نہیں کرنا چاہتا. اس کے بعد ان کی جگہ جو ریپلیسمنٹ کی گئی تھی وہ عثمان مختار کی گئی تھی. لیکن اب فائنلی یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جو فرحان سعید ہیں وہ اس ڈرامے کو کرنے پہ راضی ہو گئے ہیں. لیکن لوگ جو ہیں وہ نیٹیزنس جو ہیں وہ بہت زیادہ میسیجز کر کے جو انتظامیہ ہیں یا جو پروڈکشن ہاؤس ہے ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی صورت ثنا جاوید کو نہیں دیکھنا چاہتے. اگر ثنا جاوید کو اس ڈرامے میں رکھا گیا تو ہم اس کا بائیکاٹ کریں گے. لوگوں نے بہت سارے میسیجز بھی کیے ہیں، وہ میسیجز بھی میں آپ کو کچھ 1-2 ریڈ کر کے بتاتی ہوں. جناب یہ ایک آئیڈیا ہے، انہوں نے لکھا کہ ثنا جاوید کو ریپلیس کر دینا چاہیے. پھر ایک اور آئیڈیا ہے، انہوں نے لکھا ثنا کو ریپلیس کر دیں عروہ کے ساتھ. پھر کسی نے ثنا کا نام اور آگے کراس لگائے. پھر کسی نے کہا کہ پلیز چینج ثنا، ہم ان کو نہیں دیکھنا چاہتے فرحان کے ساتھ کوئی بھی بٹ ناٹ ثنا. اس کے بعد ایک اور آئی ڈی لکھی کہ اف دس از رمضان ڈرامہ دین آئی ڈونٹ وانٹ ثنا جاوید اپوزٹ ٹو فرحان. اس کے بعد جناب ثنا جاوید کو میں نہیں دیکھوں گی، اگر ثنا جاوید اس ڈرامے میں ہے تو میں نہیں دیکھوں گی. ایک آئی ڈی سے یہ میسیج آیا ہوا تھا. اور پھر اس کے بعد اف ثنا از پارٹ آف دس ڈرامہ آئی ایم ناٹ گونا واچ اٹ. یعنی کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ثنا جاوید کو ہم کسی صورت قبول نہیں کریں گے. پھر ایک اور آئی ڈی ہے، انہوں نے لکھا وی ڈونٹ وانٹ ثنا جاوید. پھر ایک اور آئی ڈی نے لکھا ثنا نہیں پلیز ثنا کو ریپلیس کر دیں. تو اس طرح سے لوگوں نے بہت زیادہ اپنا غم و غصے کا اظہار کیا ہے. اور ثنا جاوید کو شاید جب وہ لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کر رہی تھیں جو کہ عام طور پہ ایکٹریسز کرتی رہتی ہیں، تو ثنا جاوید جو ہیں وہ جب یہ سب کچھ کر رہی تھیں تو ان کو شاید اندازہ بھی نہیں تھا کہ مجھے اپنے پروجیکٹ سے ہاتھ دھونے پڑیں گے. اور ابھی ریسنٹلی ثنا جاوید نے اپنی برتھ ڈے پارٹی بھی سیلیبریٹ کی ہے جس میں تمام بڑے آرٹسٹوں نے ان کو وش بھی کیا ہے. اور کچھ ایسے انڈسٹری کے لوگ ہیں جنہوں نے ان کا بائیکاٹ کیا، لیکن زیادہ تر لوگ ایسے ہی تھے جو ان کی سالگرہ میں ضرور آئے. اور جو لوگ نہیں آئے تھے انہوں نے ان کے بارے میں میسیجز کیے، جس میں عائزہ خان بھی تھیں اور اس میں جو بڑے بڑے اداکار ہیں وہ تمام بھی شامل تھے. تو جناب یہ تھیں آج کی دونوں خبریں جن کی دونوں کی اپڈیٹس میں نے آپ کو دینی تھی، کیونکہ اس سے پہلے جو ان کے مسئلے مسائل تھے وہ سب کچھ پریویس ویڈیوز میں آپ کو بتا چکی ہوں. وہ ساری چیزیں اس ویڈیو میں نہیں بتانے والی تھیں. اب جو مزید اپڈیٹ تھی وہ بتانے والی تھی جو میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سسپیکٹس یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.